हया, हया किधर हो? वो लॉबी में अवेजा आईने के सामने खड़ी माथे पर टीका दुरुस्त कर रही थी जब फातिमा बेगम इसे पुकारती आईं। हर तरफ गहमा गहमी थी। एक नाकाबिले फहम शोर सा मचा था। मेहंदी का फंक्शन बाहर शुरू हो चुका था। सब बाहर जाने की जल्दी में चाहे इधर उधर भाग रहे थे और वो अभी तक वहीं खड़ी थी। क्या हुआ अम्मा? वो टीके के साथ उलझती हुई जो माथे पे सेट होकर नहीं दे रहा था, सोने का गोल सिक्के की शक्ल का टीका जिसके नीचे एक सुर्ख रूबी लटक रहा था, बार बार इधर उधर झूल जाता। टीके को ठीक करते हुए मुसलसल इसकी कलाइयों में भरी चूड़ियां खनक रही थी। जल्दी आओ, तुम्हारे अब्बा बुला रहे हैं, किसी से मिलवाना है तुम्हें। इनकी आवाज में खुशी की रमक महसूस करके वो चौंक कर इनको देखने लगी। नफीस सी सिल्क की साड़ी और डायमंड पहने वो खासी बावकार और खुश लग रही थी। इसकी उंगलियों ने टीका छोड़ दिया। दिल जोर से धड़का। क्या फूफो आ गई थी और इनका मगरूर बेटा भी? किधर है अब्बा? वो दगदग करते दिल के साथ इनके पीछे बाहर निकली। गेट के करीब सुलेमान खड़े थे। इनके साथ एक खूबरू सा लड़का खड़ा था जिसके शाने पर हाथ रखे वो कुछ कह रहे थे। सामने खासे बावकार से सूट में मलबूस एक साहब और एक डिसेंट सी खातून थी। वो दोनों पहलुओं से लहंगा जरा से उठाते हुए इनके करीब आई। ये हया है, मेरी बेटी। सुलेमान साहब ने मुस्कुरा के इसे शानों से थामा। अस्सलाम वालेकुम। उसने सर को जुम्बिश देते हुए मद्दम सा सलाम किया। वालेकुम सलाम बेटा। वो तीनों दिलचस्पी से इसे देखने लगे। इसने डल गोल्डन लहंगा और कामदार ब्लाउज पहन रखा था। ब्लाउज की आस्तीन आधी से भी छोटी थी और इनसे निकलते इसके दूधिया बाजू सुनहरे मोतियों की छांव में सुनहरे दिख रहे थे। भारी कामदार दुपट्टा इसने गर्दन में डाल रखा था। बाल हमेशा की तरह सीधे करके कमर पर गिरा रखे थे। टीके के साथ के सुनहरे झुमके कानों से लटक रहे थे और मलाई से बना चेहरा हल्के से श्रृंगार से मजीद दिलकश लग रहा था। इसने काजल से लबरेज पलकें उठाई। वो तीनों सिताइशी निगाहों से इसे देख रहे थे। और हया, ये मेरे दोस्त हैं, उमैल लगारी, महनाज भाभी और ये इनके साहबजादे वलीद। इसके दिल पे एक बोझ सा आ गिरा। आंखों में बेख्तियार नमकीन पानी भर आया जिसे इसने अंदर उतार लिया। नाइस टू मीट यू। वो मेहमान आ गए हैं। मैं फूलों की पत्तियां उधर रखाई थी। सब मुझे ढूंढ रहे होंगे तो मैं। हाँ हाँ, तुम जाओ, एंजॉय करो। सलमान साहब ने आहिस्तगी से इसके शानों से हाथ उठाया। वो माजरत ख्वाहाना मुस्कुराती गेट की जानिब बढ़ गई। बाहर आकर इसने बेख्तियार आंखों के भीगे गोशे साफ किए और एक नज़र पलटकर इनको देखा, फिर सर झटक कर आगे बढ़ गई। इनके घर के साथ खाली प्लॉट में शामियाने लगाकर मेहंदी का फंक्शन अरेंज किया गया था। मेहंदियां दोनों घरानों की अलग अलग थीं। गेंदे के फूलों और मोतियों की लड़ी से हर कोना सजा था। रोशनियों की एक बहार सी उतरी हुई थी। तकरीब सेग्रीगेटेड थी, मर्द अलग और औरतें अलग। हाँ, औरतों वाली तरफ खानदान के मर्दों का आना जाना लगा था। म्यूजिक सिस्टम के साथ डीजे बैठा था और मूवी मेकर कैमरा लिए फिर रहा था। इरम भी सिल्वर कामदार लहंगे में इधर उधर घूम रही थी। वहाँ डीजे, मूवी वाले और रिफ्रेशमेंट सर्व करते वेटर्स बाहर के मर्द थे। मगर आज तो शादी का एक फंक्शन था, फिर सर ढकने की पाबंदी कैसी होती? शादियों पे तो खैर होती है ना। हया, डांस शुरू करें? इरम अपना लहंगा संभालती इसके पास आई। दावर बाई पर सारे अरमान निकालकर तमाम रस्में करके इनको मर्दाने में भेज दिया गया। हाँ ठीक है, तुम गाना लगवाओ। और ये कौन है? वह मसरूफ से अंदाज में बोलती लहजा भर को चौंकी। सामने वाली कुर्सियों की कतार के साथ एक लड़की खड़ी एक कुर्सी पर बैठी खातून से झुककर मिल रही थी। इसने सया अबाया और ऊपर स्टोल ले रखी थी। वो औरतों का फंक्शन था, फिर भी अजीब बात थी कि इस लड़कियों ने उंगलियों से निकाब थाम रखा था। इसकी आंखों और माथों का कुछ हिस्सा निकाब से झलक रहा था। इसकी आंखें बहुत खूबसूरत थी। वो जैसे मुस्कुराते हुए इन खातून से कुछ कह रही थी। कौन? इरम ने पलट कर देखा, फिर गहरी सांस लेकर वापस मुड़ी। ये एलियन है। कौन? एलियन? अरे शैला भाभी हैं ये। पूरी दुनिया से अलग इनकी 1.5 इंच की मस्जिद होती है। बस तवज्जो खींचने के लिए फंक्शंस पर भी अबाया निकाब में मिलती हैं। अब पूछो भला, औरतों के फंक्शन में किससे पर्दा कर रही हैं ये? हाँ वाकई अजीब हैं ये। इसने शाने उचकाए। वो इनके एक सेकंड कजन की वाइफ थी और साल भर पहले ही शादी हुई थी। डीजे ने गाना सेट कर दिया था। खूब शोर हंगामा शुरू हो गया था। इन्होंने मूवी वाले को डांस की मूवी बनाने से मना कर दिया और फिर अपनी महारत से तैयार करदा रक्स शुरू किया। एक सुनहरी परी लग रही थी तो दूसरी चांदी की। जब पाउंड दुख गए और खूब तालियां बजी तो वो हंसती हुई वापस कुर्सियों की तरफ आई। अस्सलाम वालेकुम शैला भाभी। वो लड़की भी इसी मेज पर मौजूद थी। महविश, सहरिश और सना भी अपनी अम्मी के साथ वहीं थी। इरम ने फौरन सलाम किया। हया ने भी पैरवी की। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो तुम दोनों?
وہ مسکرا کر خوش دلی سے ملی. ایک ہاتھ کی 2 انگلیوں سے اس نے ابھی تک سیاہ نقاب تھام رکھا تھا. بالکل ٹھیک شہلا بھابی، نقاب اتار دے، یہاں کون ہے؟ شہلا نے جواباً مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا مگر نقاب اسی طرح پکڑے رکھا. ماشاءاللہ تم دونوں بہت پیاری لگ رہی ہو. وہ بات کرتے کرتے ذرا سی ترچھی ہو گئیں. حیا نے حیرت سے دیکھا، شاید اسی طرح مووی والا فلم بنا رہا تھا، اسی لیے. عجیب عورت ہے، اتنی بھی کیا بے اعتباری. ہماری فیملی مووی ہے، ہم کون سا باہر کسی کو دکھائیں گے؟ حیا بڑبڑائی. پھر وہ جلد ہی معذرت کر کے وہاں سے چلی آئی. اس میز پر عابدہ چچی بھی تو بیٹھی تھی اور کل ان کی بات سن لینے کے بعد اتنی منافقت اس میں نہیں تھی کہ وہ عابدہ چچی اور سیمہ تائی سے ہنس ہنس کر باتیں کر سکتی. اماں جانے کدھر تھی، کس سے پوچھے کہ سبین پھوپھو آئی ہے یا نہیں اور آئیں گی یا نہیں. کافی دیر شش و پنج میں مبتلا رہی، پھر گھر چلی آئی. لاؤنج میں ٹیلی فون سٹینڈ کے ساتھ رکھی ڈائری اٹھائی. رقص کے باعث پاؤں درد کرنے لگے. وہ صوفے میں دھم سے آ گری. ایک ہاتھ سے گولڈن ہائی ہیل کی سٹرپ کھول کر انہیں اتارا اور ننگے پاؤں ٹھنڈے ماربل کے فرش پہ رکھ. ساتھ ہی وہ ڈائری کے صفحات پلٹتی سبین پھوپھو کا نمبر تلاش کر رہی تھی. اس نے کبھی ان کو یوں فون نہیں کیا تھا مگر آج وہ دل کے ہاتھوں ہار گئی تھی. ترکی کا وہ نمبر مل ہی گیا تھا. اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کیا. گھنٹی جانے لگی. اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی. 5ویں گھنٹی پر فون اٹھایا گیا. ہیلو. بھاری مردانہ آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی. السلام علیکم. اس نے خشک لبوں پہ زبان پھیری. جواباً کسی انجان زبان میں کچھ بولا. میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں. وہ گڑبڑا کر انگریزی میں بتانے لگی. پاکستان سے کون؟ اب وہ انگریزی میں پوچھ رہا تھا. اس کی آنکھوں میں پانی بڑھنے لگا. میں سبین سکندر کی بھتیجی ہوں، پلیز ان کو فون دے دیں. وہ جوہر تک گئی ہیں، کوئی میسیج ہے تو بتا دیں. وہ مصروف سے انداز میں کہہ رہا تھا. اب یہ جواہر کیا تھا، اسے کچھ اندازہ نہ تھا. وہ سبین پھپھو نے پاکستان نہیں آنا کیا داور بھائی کی شادی پر؟ نہیں، وہ بیزی ہیں. شاید وہ فون رکھنے ہی لگا تھا کہ وہ کہہ اٹھی. آپ کون؟ ان کا بیٹا جہان. کھٹ سے فون رکھ دیا گیا. اس نے بھیگی آنکھوں سے ریسیور کو دیکھا، پھر زور سے اسے کریڈل پہ پٹکا. بے اختیار امڑ آئے آنسو صاف کرتی وہ جھک کر سینڈل پہننے لگی. آنسو نے آنکھوں کا میک اپ ذرا سا خراب کر دیا تھا. وہ اسے پھر سے ٹھیک کر کے کچھ دیر بعد باہر آئی تو گیٹ کی طرف سے ظفر چلا رہا تھا. اس کے ساتھ سفید کھلے گلابوں کا بکے تھا. وہ بے اختیار ٹھٹک کر رکی، پھر لہنگا سنبھالتی برآمدے کے زینے اتر آئی. یہ کیا ہے ظفر؟ وہ تسی اتھے ہی ہو، یہ کوریئر والے نے دیا تھا تو اڈے لئی. ظفر نے گلدستہ اور ایک بند لفافہ اس کی طرف بڑھایا. وہ پچھلے 7 سال سے طیہ فرقان کا ملازم تھا. وہ گاؤں سے اسے لے کر آئے تھے. جب آیا تھا تو پنجابی بولتا تھا، پھر ان 7 برسوں میں اردو سیکھنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا. اب وہ کوئی درمیانی زبان بولتا تھا. ٹھیک ہے تم جاؤ. اس نے بکے کو بازو اور سینوں کے درمیان پکڑا اور دونوں ہاتھوں سے لفافہ کھولنے لگی. حسب معمول اس میں سفید سا کاغذ تھا جس کے بالکل درمیان میں اردو میں ایک سطر لکھی تھی. اس لڑکی کے نام، جو کبھی کسی انچاہے رشتے کے بننے کے خوف سے روتی ہے تو کبھی کسی بن چکے انچاہے رشتے کے ٹوٹنے کے خوف سے. وہ سن رہ گئی، پھر گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا. گیٹ کھلا تھا. مہندی والی جگہ سے روشنیاں اور موسیقی کا بے ہنگم شور یہاں تک آ رہا تھا. درمیان میں بہت سے لوگ آ جا رہے تھے، مہمان، نوکر چاکر وغیرہ. اس میں کیا کوئی ادھر تھا جو اس کا بغور مشاہدہ کر رہا تھا؟ اس نے لفافے کو پلٹا. کوریئر کی مہر 1 روز قبل کی تھی. ابھی 10 منٹ قبل وہ جہان کے ساتھ پہلی دفعہ بات کر کے روئی تھی. بن چکا انچاہا رشتہ. وہ گھنٹہ بھر پہلے ولید اور اس کے والدین سے ملی تھی. انچاہے رشتے کے بننے کے خوف. یہ کون تھا جو اتنا باخبر تھا؟ ایک دن قبل ہی سے کیسے معلوم ہوا کہ وہ آج 2 دفعہ روئے گی؟ وہ خوف زدہ سی کھڑی، بار بار وہ تحریر پڑھے جا رہی تھی.